जरूरी नहीं है कि इंसान की जिंदगी में आने वाली मुश्किलात का सबब हमेशा इंसान के अपने अमल ही हो। बाज़ औक़ात इंसान को नाकर्दा गुनाहों की सजा भी भुगतना पड़ती है। हालात के साथ जीना सीखना पड़ता है। इंसानी नफ्स की ख्वाहिश हमेशा से यही रही है कि जिंदगी इसके हिसाब से चले, और बाज़ औक़ात वो जिंदगी को अपने लिहाज से चलाने के लिए हालात की सतम ज़र्फ़ी भी बर्दाश्त कर लेता है, इस उम्मीद पर कि शायद जिंदगी इम्तिहान लेने के बाद इंसानी ख्वाहिश के मुताबिक चल सके। मगर शायद जिंदगी नाम ही इस चीज का है कि आपको हर वक्त हर हाल में समझौता करना है। आपने जिंदगी नहीं गुजारनी, जिंदगी ने आपको गुजारना है। अमल के लिए इस जिंदगी का मतलब सिर्फ अंधेरा था, जहां सिर्फ एक हल्की सी रोशनी तराब की सूरत थी, मगर अमल तो तराब के काबिल भी न थी। कहा हर मौजू पर घंटों शहर हासिल गुफ्तगू करने वाला घर का इकलौता शहजादा, कहा एक नौकरानी की जिंदगी गुजारने वाली एहसास कमतरी का शिकार लड़की, जिसको जिंदगी में न कभी माँ बाप का प्यार मिला और न कभी बहन भाइयों का। क्या मोहब्बत के भी न्यार होते हैं। अमल सुबह 6 बजे से उठकर सारी रात इस्तेमाल होने वाले बर्तन धोकर अब मेहमानों के लिए नाश्ता बना रही थी। 10 बज चुके थे। अमल मेहमानों के लिए नाश्ता लगाने लगी। मुधा आप सब लोग आ जाए, आखिरकार मैडम ने नाश्ता बना ही लिया। सदरा ने मेहमानों को नाश्ते के लिए आवाज दी और साथ ही एक तंजिया तेल से अमल के नाश्ते का भी एहतमाम कर दिया था। मेहमान नाश्ते के टेबल पर पहुंचकर नाश्ता करने लगे और अमल मेहमानों की जरूरत की चीजें खाने के टेबल तक पहुंचाने लगी। आओ अमल, तुम भी नाश्ता कर लो। मेहमानों में से एक मर्दाना आवाज अमल के कानों तक आई। इससे पहले कि अमल कुछ जवाब देती, सदरा के बोलने की आवाज आई और अमल तेज कदमों से किचन में चली गई। नहीं, अमल ने नाश्ता कर लिया है, आप खाए। अमल जानती थी कि इसकी किस्मत में मेहमानों के साथ खाना का। वो तो हमेशा से मेहमानों का बचा हवा खाना ही खाती रही थी, और कभी कभार तो मेहमान आने की खुशी में उसे भूखा ही रहना पड़ता था। अमल तराब की हल्की सी आवाज अमल के कानों में आई। अमल ने एकदम से पीछे मुड़कर देखा तो तराब किचन के दरवाजे पर खड़ा था। तराब के चेहरे पर हमेशा की तरह की एक मुस्कुराहट थी, ऐसी मुस्कुराहट जिसको देखकर अमल सब भूल जाती थी। अमल, क्या सोच रही हो? मेहमान चले गए क्या? नहीं तो वो नाश्ता कर रहे हैं। तुमने कर लिया नाश्ता? तराब ने एक नजर सहन की तरफ देखकर किचन में घुस गया था। हाँ तराब, मैंने तो कर लिया नाश्ता। अमल, मैं 6 साल से तुम्हें जानता हूँ, क्या मुझे अभी तक तुम्हारी आदत का पता नहीं चलेगा? नहीं तराब, मैंने सच में कर लिया है। अगर मेहमान अभी तक खा रहे हैं तो इसका मतलब है कि तुमने नहीं किया ना। तराब जल्दी से किचन के दरवाजे के पास गया और वहां से एक बैग उठा लाया जो किचन में आते वक्त वही रखाया था। अमल ने एक नजर बैग की तरफ देखा। ये सब क्या है? तराब, क्या जरूरत थी? तराब ने एक सैंडविच अमल की तरफ बढ़ा दिया। नहीं, मैं नहीं ले सकती। पकड़ लो ना अमल। नहीं तराब, तुम क्यों फजूल में पैसे खर्च करते हो? चुप, एकदम खामोश। तराब ने सैंडविच को अमल के होंठों के करीब कर दिया। वो खाओ। अमल अपना हाथ बढ़ाकर सैंडविच एक तरफ करने लगी, मगर इससे पहले ही तराब ने अमल के हाथ को पकड़कर नीचे किया और अमल को खींचकर अपने करीब करके आहिस्ती से बोला, चलो मुंह खोलो। अमल तराब की आंखों में देखती हुई सैंडविच के छोटे छोटे नवाले लेने लगी। अमल, तुम्हें ये सारा फन करना है? ऐसे ही झूठ बोलती हो हर बार मुझसे। तराब बोलता जा रहा है, मगर अमल खामोशी से खड़ी तराब के चेहरे की तरफ देख रही है। ये शख्स मुझसे दूर क्यों नहीं चला जाता? कैसे समझाऊं इसको? अमल अचानक सदरा की जोरदार आवाजें किचन में आने लगी। अमल एकदम हड़बड़ाकर पीछे हटी। अमल, ये सैंडविच ले जाओ। नहीं तराब, बस। अरे नहीं, पकड़ो ऐसे। अमल ने सैंडविच पकड़ा और मेहमानों की तरफ चल पड़ी। ये बर्तन ले जाओ। सदरा ने एक नजर अमल के हाथ में पकड़े सैंडविच को देखा और समझ गई कि तराब आ चुका है। इससे पहले कि अमल बर्तन लेकर किचन में पहुंचती, तराब किचन से निकलकर मेहमानों के पास पहुंच गया। कैसी है आप ममानी? तराब में ठीक, तुम कब आए? सदरा के चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट और आंखों में चमक सी आ गई थी। लम्हा भर पहले अमल के हाथ में सैंडविच देखकर सदरा के चेहरे पर जुदार की आई थी। अब वो तराब को देखते ही हट चुकी थी। तराब सदरा के इस अजीब रोये पर हैरान था। तराब, खड़े क्यों हो, बैठ जाओ। तराब ने एक नजर महानों की तरफ देखा। नहीं ठीक है, मैं बस जा रहा हूं। तराब, ये मेरे भाई है, ये मेरी भाभी है सदा, और ये मेरी छोटी बहन है। तुम्हें बताया था न कि मेरी छोटी बहन यूनिवर्सिटी जाती है और ग्रेजुएशन कर रही है। हाँ शहीद। तराब ने एक नजर मुरहा की तरफ देखा और फिर मेहमानों से सलाम लेने लगा। मुरहा, तराब को बताओ किस में ग्रेजुएशन कर रही हो? सदरा ने फिर मुरहा को मुखातब किया। सोशल साइंसेज।
پھر تو آپ کافی بولتی ہو۔ طراب نے ایک نظر ملحہ کی طرف دیکھا۔ ملحہ 21 سال کی ایک خوبصورت لڑکی ہے، اونچا لمبا بھرا ہو جسم، گھنے لمبے بال، باریک خون، لمبی ناک، ہر لحاظ سے یہ خوبصورت لڑکی، ہاں یہ بہت بولتی ہے۔ طراب یہ ادھر ہی رہے گی، پھر تم دونوں کھل کر باتیں کر لینا۔ اچھا مجھے ابھی جانا ہوگا۔ طراب وہاں سے اٹھ کر کچن کی طرف جانے لگا جہاں پہلے سے امن پہنچ چکی تھی۔ طراب سن، امن کی آواز سن کر طراب کچن میں دھس گیا۔ ہاں بولو امن، تم کچھ بول رہے ہو شاید، یاد کرو، تم بتاؤ امن۔ طراب امن کے معصوم چہرے کی طرف دیکھ کر بولا، وہ اچھا یاف آیا۔ طراب نے ایک ہاتھ جیب میں ڈالا اور بیٹری امن کی طرف بڑھا دی۔ اب فون کر بھی لینا، تم کوئی بات تو کرتی نہیں ہو، تم تو کرتے ہو نا طراب، اب میں اکیلا کتنی باتیں کر لیا کروں، اتنی ساری۔ امن نے دونوں بازو کھول کر کہا، تمہیں خاموش رہ کر ساری رات مجھے سننا کیسا لگتا ہے؟ مطلب لوگ اکتا جاتے ہیں مجھ سے کہ میں اتنا بولتا ہوں۔ طراب میری زندگی وہی چند لمحات تو ہوتی ہے جب تم کو سنتی ہوں، خیر وہ چند لمحات تو نہیں گھنٹے ہوتے ہیں۔ طراب شرارتی مسکراہٹ کے ساتھ بولا تھا، طراب تمہارے ساتھ گھنٹے بھی لمحات کی طرح گزرتے ہیں۔ طراب ہنستے ہوئے وہاں سے نکل گیا اور امن وہی کھڑی سوچ رہی ہے، کاش میری زندگی کا ہر لمحہ طراب ہی ہوتا۔ ہم جس معاشرے میں ہیں، اس معاشرے کی بنیادیں ہی کھوکھلی ہے، یہی وجہ ہے کہ یہ معاشرہ دن بدن بدبودار ہوتا جا رہا ہے۔ معاشرے کی جانب سے ایک جنس کو حکمرانی دے کر دوسری جنس پر مسلط کر دینا کہاں کا انصاف ہے؟ ہر دوسری عورت آج مرد کے مظالم کا شکار ہے، کوئی غیرت کے نام پر قتل ہو رہی ہے اور کسی کو یک طرفہ طور پر فیصلہ کر کے زبردستی کسی کے نکاح میں باندھ دیا جاتا ہے، کوئی مرضی کا لباس پہننے پر گندی نظروں کو سامنا کرتی ہے تو کسی کو مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ بقا میں چھپ جائے، کوئی عافیت سے انکار پر قتل ہو جاتی ہے اور کسی کا رق کر دیا جاتا ہے۔ اس معاشرے کی عورت بھیڑوں سے بھرے جنگل میں ایک بکری کی مانند ہے۔ استاد کو پوری دنیا میں روحانی باپ کا درجہ دیا جاتا ہے، مگر اس معاشرے کا مرد تیجر بھی ایک بھیڑیا ہی ہے۔ یہاں میرا اشارہ ہر مرد تیجر کی طرف بڑھ کر نہیں ہے، بلکہ کچھ مولویت زدہ نام نہاد تیجرز کی طرف ہے۔ یہی مولویت زدہ تیجرز مدرسوں میں بچوں کا ریپ کرتے ہیں، چھوٹی بچیوں سے زبردستی شادی کرتے ہیں۔ سکول و کالجز سرورز جہاں بھی مولوی کو موقع ملتا ہے وہ اسی جگہ عورت کو دباتا ہے، ظلم کرتا ہے، استعمال کرتا ہے اور پھر فتوی بھی جاری کرتا ہے۔ عورتوں کو بچپن میں ہی بقائی میں چھپا دینا، گھر سے نکلنے پر پابندی لگا دینی، عورت کو غلامی سکھانا، غلام بنانا، بے حجاب عورت کو جہنمی کہنا اور مرضی کی شادی کرنے والی کو وحشیہ جیسے القابات دینا، یہ سب خطرناک ہے۔ وہ انعامات ہیں جو مولوی نے اس معاشرے کو دیے۔ یہاں میری مراد صرف جس ایک مولوی سے نہیں جو مسجد میں ہے، بلکہ یہاں مولوی سے مراد ہر وہ شخص ہے جو عورت پر زبردستی اسلام نافذ کرنا چاہتا ہے، دراصل وہ عورت کو غلام بنا کر استعمال کرنا چاہتا ہے۔ ایسا ہی ایک واقعہ اس یونیورسٹی میں پیش آیا جب کیمسٹری ڈپارٹمنٹ کی ایک معصوم لڑکی کو ایک مولوی احسان نامی ٹیچر نے ہراساں کیا اور اپنی گندگی کو ظاہر کیا، اپنی واہیات خواہشات کو پورا کرنے کی کوشش کی، یہ بات بولتے ہوئے کہ وہ ایک استاد ہے، روحانی باپ ہے اور لڑکی کی عمر کی اس کی اپنی بیٹی بھی ہے، مگر جب دماغ پر مولویت سوار ہو تو پھر یہ باتیں انسان کو سمجھ نہیں آتی۔ اور جب اس معصوم لڑکی نے اس واہیات شخص کی خواہشات پوری کرنے سے انکار کیا اور اس نے لڑکی کو فیل کر دیا، ایسا ایک بار نہیں بار بار ہوا اور لڑکی کو مسلسل 4 بار جیسی کتاب میں فیل کیا گیا ہو، لڑکی اس قدر ذہنی مریض بن سکتی ہے کہ خوشی کرنے والی تھی۔ آخر کب تک معاشرے میں لڑکیوں کو یوں بلیک میل کیا جاتا رہے گا؟ کب تک زبردستی عورتوں پر اسلام نافذ کیا جاتا رہے گا؟ کب تک اس معاشرے کی بیٹیاں ایک قیدی کی زندگی گزارے گی؟ آخر کب اس معاشرے کو مولوی سے نجات ملے گی؟ یہ وہ سوال ہے جو ہم سب کو خود سے پوچھنے ہیں، اور میں ڈاکٹر مشال یہ سوال ہر جگہ اٹھاؤں گی اور انصاف کے حصول کے لیے ہر جگہ جاؤں گی۔ یورپی معاشرہ اس لیے اتنا پرسکون ہے کہ وہاں کسی پر زبردستی مذہب نافذ نہیں کیا جاتا، کسی کو زبردستی مرضی کا لباس نہیں پہنایا جاتا۔ یقین کریں جب اس معاشرے سے یہ زبردستی ختم ہو گئی سب ٹھیک ہو جائے گا۔ رازداری رکھنے اور بدنامی سے بچانے کے لیے میں کبھی لڑکی کو منظر عام پر نہیں لا رہی، مگر جلد ہی وہ لڑکی انصاف حاصل کر کے سامنے آئے گی اور احسان جسوں کو ننگا کرے گی۔ ڈاکٹر مشال یونیورسٹی حال میں یونیورسٹی طلبہ اور ٹیچرز کے سامنے دھواں دار پریس کانفرنس کر کے وہاں سے نکل جاتی ہے۔